औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डियर स्टूडेंट्स, अस्सलामु अलैकुम। उम्मीद है कि आप लोग बिल्कुल ठीक होंगे। अभी हम पढ़ रहे हैं यूनिवर्सल डिक्लेरेशन ऑफ ह्यूमन राइट्स, और उसमें बाकी जो राइट्स रह गए हैं इंशाल्लाह हम उसको पढ़ेंगे, और इसके बाद आपको सारे राइट्स की जो है समझ आ जाएगी। अच्छा, अब आज का जो हमारा टॉपिक है वो पॉलिटिकल साइंस की स्टूडेंट्स के लिए बहुत ज़्यादा अहमियत का हामिल है, और ये यूनिवर्सल डिक्लेरेशन ऑफ ह्यूमन राइट्स में जो है पब्लिक राइट्स के हवाले से है। ठीक है, तो अभी हम अपने लेक्चर का एक ही शुरुआत करते हैं। और एक बात मैं आपको बताऊं कि मुझे जो लगता है, जो प्रोबेबिलिटी है, तो आप लोगों का एग्ज़ाम जो है वो ऑनलाइन हो सकता है, क्योंकि कोरोना जो है उसमें शिद्दत आ रही है, और अगर इसी तरह शिद्दत आती रही तो इम्कानात ज़्यादा ये हैं कि इसमें जो है फिर आप लोगों का एग्ज़ाम ऑनलाइन होगा और आपकी जो छुट्टियां हैं वो एक्सटेंड हो सकती हैं। एवरी वन हैज़ द राइट टू टेक पार्ट इन द गवर्नमेंट ऑफ हिस कंट्री। ठीक है, हर बंदे का हक है कि वो अपने जो मुल्क होता है उसकी हुकूमत में हिस्सा ले सकता है। ठीक है, आप उसमें पार्टिसिपेट कर सकते हैं, चाहे वो लोकल बॉडीज़ हों, चाहे वो नेशनल असम्बली के इलेक्शन हो, चाहे वो प्रोविंशियल असम्बली के इलेक्शन हो, चाहे वो सेनेट के इलेक्शंस हो, तो आप उसमें क्या कर सकते हैं, हिस्सा ले सकते हैं। दिस राइट कैन बी एक्सरसाइज डायरेक्टली और थ्रू चूजन रिप्रेजेंटेटिव्स। ये राइट्स जो हैं आप डायरेक्ट भी एक्सरसाइज कर सकते हैं या चूजन रिप्रेजेंटेटिव्स के ज़रिए भी जो है एक्सरसाइज कर सकते हैं, और इस पे जो है कोई मामनत नहीं है। आप मिसाल के तौर पर डायरेक्ट पार्टिसिपेशन ये होती है कि आप ख़ुद इलेक्शन के लिए खड़े हो जाएं, एज ए कैंडिडेट जो है आप इलेक्शन में हिस्सा लें। और इनडायरेक्ट रिप्रेजेंटेशन क्या होती है कि आप जाके वोट देते हैं, और आपके जो बंदा आपको मोस्ट सूटेबल लगता है कि ये जो है पब्लिक ऑफिस, ये जो है नेशनल असम्बली की सीट जो है, या प्रोविंशियल असम्बली की सीट है, या नाज़िम आला की सीट है, या यूनियन काउंसिल की सीट है, इसको होल्ड करने के लिए मोस्ट अप्रोप्रिएट है, तो आप उससे चुनते हैं। तो ये राइट्स जो है आपको दिया गया है। एवरी वन हैज़ द राइट टू इक्वल एक्सेस टू पब्लिक सर्विसेज। फिर पब्लिक सर्विसेज के लिए भी हमारा इक्वल राइट है कि हम पब्लिक सर्विसेज इस्तेमाल कर सकते हैं, चाहे वो पब्लिक ट्रांसपोर्ट है, चाहे वो जो है रोड्स हैं, चाहे वो जो है बिजली है, चाहे वो जो है गैस है। जो तरीका है, जो पब्लिक सर्विसेज होती हैं, चाहे पोस्ट ऑफिस है, हम उसे इस्तेमाल कर सकते हैं, और इस पे जो है लॉ ये कहता है कि ये हमारा राइट है और इसको हम यूज़ कर सकते हैं। द अथॉरिटी ऑफ द गवर्नमेंट शुड बी बेस्ड ऑन द विल ऑफ द पीपल। ठीक है, जिस तरह पॉलिटिकल साइंस वाले कहते हैं कि डेमोक्रेसी जो है इट इज़ गवर्नमेंट ऑफ द पीपल, फॉर द पीपल एंड बाय द पीपल, तो ये आपके विल पे होता है। ठीक है, तो डेमोक्रेटिक सिस्टम वो है जो आपके विल पे चले, और इस राइट में जो है ये बताया गया है कि क्या किया जाएगा, आपके राइट को जो है। ठीक है, अच्छा, फिर इलेक्शन कैसे होंगे, फ्री एंड जेन्युइन होंगे, फ्री एंड फेयर इलेक्शन होंगे। जिस बंदे को आप जो है वोट के जरिए इलेक्ट करते हैं, तो आपका राइट है कि वो ही क्या करे, आप पे हुकूमत करे। ठीक है, इलेक्शन क्या हो, फ्री एंड फेयर हो, और उसमें किसी तरह की मुदाखलत ना की जाए, आपकी जो उसमें किसी तरह की जो है रिगिंग ना हो, उसमें किसी तरह की धांधली ना हो। तो ये क्या होगा, ये फ्री एंड फेयर इलेक्शन होनी चाहिए। ठीक है, द इलेक्शन शैल बी कंडक्टेड ऑन यूनिवर्सल एंड इक्वल सफरेज। इलेक्शन क्या हो, यूनिवर्सल और इक्वल सफरेज की बुनियाद पे हो। ठीक है, अब हम कहते हैं फ्रेंचाइज, जो लोग वोट डालते हैं तो उसको हम कहते हैं फ्रेंचाइज। ठीक है, तो अगर वो स्टेट ने तमाम 18 साल से, जिस तरह पाकिस्तान में है, जो लोग एडल्ट होते हैं, जिनके पास CNAC होता है और उनकी उम्र 18 साल से ज़्यादा होती है और उनका नाम वोटर लिस्ट में होता है, तो उनको वोट डालने का राइट दिया होता है। तो ये क्या है, ये यूनिवर्सल एडल्ट फ्रेंचाइज है कि उसमें जितनी भी बंदे हों सबको वोट डालने का जो है राइट दिया जाए, कि वो जो है वोट डाल सकते हैं, वो करें। तो इसको यूनिवर्सल एडल्ट फ्रेंचाइज कहते हैं। इक्वल सफरेज का मतलब ये होता है कि जो भी बंदा होता है
जो भी बंदा 18 साल से ज़्यादा हो उसको वोट डालने का राइट हो, इससे फ़र्क ना पड़े कि वो अमीर है या गरीब है, ठीक है। यूनिवर्सल एडल्ट फ्रेंचाइज के जो अपोजिट है वो रिस्ट्रिक्टेड फ्रेंचाइज होता है, जिसमें कुछ लोगों को वोट का राइट दिया जाता है। मिसाल के तौर पर जो है अगर आप देखते हैं तो प्रेसिडेंट के लिए जो है वो नेशनल असम्बली और प्रोविंशियल असम्बली के वो जो है वोट करते हैं, मेंबर्स वोट करते हैं। तो ये क्या होते हैं, ये रिस्ट्रिक्टेड है। इसी तरह अयूब खान के दौर में जो है बेसिक डेमोक्रेट्स जो है उनके लिए वोट करते थे। द इलेक्शन शेल बी हेल्ड बाय सीक्रेट बैलेट, इलेक्शन जो होगा वो सीक्रेट बैलेट पेपर के जरिए होगा, यानी आप जिस वक्त वोट डालते हैं तो किसी को पता नहीं चलना चाहिए। ये आपका राइट है कि आपने किसको वोट दिया है, आपने अपना वोट जो है वो किसके फेवर में जो है कास्ट किया है। इस चीज़ का जो है किसी को इल्म नहीं होना चाहिए। ये आपकी प्राइवेसी है, ताकि कल अगर मिसाल के तौर पर ज़रूरी नहीं है कि आप जिस बंदे को वोट कास्ट करें वो जो है इलेक्शन जीत जाए। अगर वो बंदा इलेक्शन हार भी जाए तो आपके लिए जो है दूसरा बंदा जो है कोई प्रॉब्लम जो है या इशू क्रिएट ना कर सके और आपके काम वो करता रहे। दिस राइट मस्ट बी एक्सरसाइज विदाउट डिस्टिंक्शन ऑफ एनी काइंड, ये बग़ैर किसी फ़र्क के होना चाहिए, जिसमें रेस, कलर, लैंग्वेज, रिलीजन वगैरह जो है इन चीज़ों के बग़ैर होना चाहिए। लैंग्वेज के फ़र्क के बग़ैर होना चाहिए, रिलीजन के फ़र्क के बग़ैर होना चाहिए, पॉलिटिकल और अदर ओपिनियन। नेशनल और सोशल ओरिजिन, नेशनल या सोशल ओरिजिन जो है कि मिसाल के तौर पे अगर वो बंदा जो है लैंग्वेज उसकी वो है पश्तो है, पंजाबी है या हिंद को है, इसमें कोई फ़र्क इसके रिलीजन के बेस पे भी नहीं होना चाहिए। पॉलिटिकल और अदर ओपिनियन, या उसकी पॉलिटिकल पीटीआई का सपोर्टर है तो आप उसे वोट डालने देते हैं, अगर वो किसी और पॉलिटिकल पार्टी का सपोर्टर है तो आप उस पर पाबंदी लगाते हैं, ये नहीं होना चाहिए, ठीक है। नेशनल और सोशल ओरिजिन, नेशनल या सोशल ओरिजिन के बेस पे भी नहीं होना चाहिए। प्रॉपर्टी, बर्थ और दूसरी उस पर भी, बाज़ ममालिक में होता है कि अगर आपके पास कुछ ख़ास हद तक की प्रॉपर्टी हो तो वो क्या करे, तब आप जो हैं वोटिंग का राइट्स आपको दिए गए थे, लेकिन अब ये चीज़ क्या हो गई है, ये ख़त्म हो गई है। इसके बाद है सोशल सिक्योरिटी, ठीक है। अमेरिका में जो प्रेसिडेंशियल इलेक्शन लड़े जाते हैं वो सोशल सिक्योरिटी के बेस पे भी लड़े जाते हैं, ठीक है। और सोशल सिक्योरिटी जो है ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी होती है ह्यूमन डिग्निटी के लिए, और हमारी रोज़मर्रा की ज़िंदगी गुजारने के लिए सोशल सिक्योरिटी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। Everyone has the right to social security and is entitled to realization of the economic and cultural rights indispensable for his dignity. हम सब का राइट है कि हमें सोशल सिक्योरिटी का दिए जाए, और ये हमारी डिग्निटी के लिए और डेवलपमेंट हमारी पर्सनैलिटी के डेवलपमेंट के लिए क्या है, बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि हम अपनी डिग्निटी को प्रोटेक्ट करें। और मिसाल के तौर पर सोशल सिक्योरिटी उन हालात में दिए जाते हैं कि अगर आप बीमार हो, बेरोज़गार हो, तो अमेरिका में जो है आपको स्टेट की तरफ से फूड वगैरह दिए जाते हैं, आपको सेहत की सहूलियात दी गई हैं, तो इसको वो सोशल सिक्योरिटी आपको पैसे, मिसाल के तौर पर बेनज़ीर इनकम सपोर्ट जो है वो भी सोशल सिक्योरिटी के काइन है। इसी तरह पेंशन वगैरह जो होते हैं वो भी आपको सोशल सिक्योरिटी के तौर पे दिए जाते हैं। हाउ एवर दिस राइट टू सब्जेक्ट, दिस राइट इज सब्जेक्ट, ये रेट नहीं है, ये राइट है, ठीक है, इज सब्जेक्ट टू द ऑर्गेनाइजेशन एंड रिसोर्सेज ऑफ ईच स्टेट। अब बाज़ स्टेट जो होते हैं वो बहुत ज़्यादा वेल्थी होते हैं, वो इकोनॉमिकली बहुत ज़्यादा स्ट्रांग होते हैं, तो वो क्या कर सकते हैं, वो अपने सिटीज़न को जो है ये बहुत अच्छी तरीके से सोशल सिक्योरिटी वगैरह दे सकते हैं। जबकि बाज़ स्टेट जो होते हैं वो बहुत ज़्यादा गरीब होते हैं, उनके पास इतने पैसे नहीं होते कि उनके लिए फ्री फूड और ये चीज़ें जो हैं उनका बंदोबस्त किया जाए। तो इस वजह से कहा गया है कि चूँकि इकोनॉमिक्स राइट्स हैं तो ये स्टेट के इकोनॉमिक कंडीशन पे, उसकी जो इकोनॉमी है उस पे इन्हिसार करते हैं। अगर उसकी इकोनॉमी जो है वो स्ट्रांग है तो आपको देगा, अगर उसकी इकोनॉमी जो है वो इतनी नहीं है तो वो आपको शायद इतना ना दे सके, और वो सोशल सिक्योरिटी जो है बहुत कम तादाद में लोगों को दे, ठीक है। इसके बाद है वर्क एंड एम्प्लॉयमेंट, ठीक है। वर्क और एम्प्लॉयमेंट जो है हमारी बहुत ज़्यादा राइट्स हमारे काम से भी वाबस्ता होते हैं। अगर आपकी पेमेंट अच्छी की जाती है, अगर आपको जो है काम की सहूलत अच्छी दी गई है, तो आप ज़िंदगी खुशहाल ज़िंदगी गुजार सकते हैं और बावकार ज़िंदगी गुजार सकते हैं, ठीक है। Everyone has the right to work and employment. The right to work and employment means free choice of employment. हर बंदे का हक है
کہ اسے کیا کیا جائے، ورک اینڈ امپلائمنٹ کا جو ہے رائٹ دیا جائے. ٹھیک ہے، وہ کیا کر سکتا ہے، کام کر سکتا ہے. فری چوائس آف امپلائمنٹ، اس رائٹ میں یہ چیزیں شامل ہے، فری چوائس. مثال کے طور پر اگر کوئی جو ہے وہ درزی بننا چاہتا ہے تو درزی بنے، اگر کوئی جو ہے وہ ڈاکٹر بننا چاہتا ہے تو ڈاکٹر بنے، اگر کوئی جو ہے پائلٹ بننا چاہتا ہے اس کی چوائس ہو. ٹھیک ہے، وہ اپنی مرضی سے جو کام کرنا چاہتا ہے وہ کر سکتا ہے، لیکن ایسی چیزیں نہیں جس کو مطلب ہے منع کیا گیا ہو. جسٹ اینڈ فیوریبل کنڈیشن آف ورک، جو کام کی کنڈیشن ہے ہماری زندگی پہ. مثال کے طور پر بہت زیادہ لوگ جو ہے جو ایسٹ کی کمپنیاں ہوتی ہیں جو مختلف قسم کی جو فائر ورکس بناتی ہیں، تو ان میں جو ہے ان کو کام کی ایسی کنڈیشن دی جائے، ضروری جو چیزیں ہوتی ہیں وہ ہمیں دی جائے. مثال کے طور پر اگر گلوز کی ضرورت ہے، اگر آپ کو یونیفارم کی ضرورت ہے، اگر آپ کو جو ہے ہیلمٹ وغیرہ کی ضرورت ہے، تو وہ آپ کو اسٹیٹ کیا کرے، پرووائڈ کرے. خاص طور پہ جو لوگ لوہے وغیرہ کی فیکٹریوں میں کام کرتے ہیں، وہ کیا کیا جائے، ان فیکٹریوں پہ کنڈیشن لگائی جائے کہ وہ کیا کریں، ان کو یہ ضروری جو چیزیں ہیں وہ دیں. پروٹیکشن اگینسٹ ان امپلائمنٹ، اسٹیٹ کی کوشش ہونی چاہیے تمام برائیاں جو ہیں، جو بہت زیادہ کرائم ہوتے ہیں، جو اسٹیٹ کا لا اینڈ آرڈر سچویشن جس چیز سے خراب ہوتا ہے وہ ان امپلائمنٹ بھی ہے. اور بہت سارے جوان جو ہے اس وجہ سے دہشت گردی اور ان چیزوں میں جو ہے پڑ جاتے ہیں کہ وہ اسٹیٹ کی اکنامک کنڈیشن ایسی نہیں ہوتی، وہاں پہ ان امپلائمنٹ زیادہ ہوتی ہے. تو اس وجہ سے لوگ جو ہیں مختلف قسم کے غلط اس میں راستوں پہ چلے جاتے ہیں. تو کہا گیا ہے کہ اسٹیٹ کی کوشش ہونی چاہیے کہ ان امپلائمنٹ کو کیا کرے، ختم کیا جائے. ایکول پے آف ایکول ورک، مثال کے طور پر اگر ایک ادارے میں جو ہیں ایک مزدور کام کر رہے ہیں تو ان کو دونوں کو ایک جیسی پیمنٹ کی جائے اگر وہ ایک اسکل کے ہیں. ٹھیک ہے، اسی طرح اگر مثال کے طور پر ایک لیکچرز وہ ہوئے ہیں، ایک ہی دن بھرتی ہو گئے ہیں، 17 میں ہیں، تو ان کی پیمنٹ کیا ہو، ایک جیسی ہو. جسٹ اینڈ فیوریبل ریمونریشن دیٹ کین انشور فار دا ہم سیلف، جسٹ اینڈ فیوریبل ریمونریشن ہو جس سے آپ کو کیا ہو، آپ کی زندگی آسانی طریقے سے گزر سکے. دیٹ کین بی انشور فار دا ہم سیلف اینڈ ہز فیملی ایگزسٹنس ورتھی آف ہیومن ڈگنیٹی. آپ کی پیمنٹ اتنی ہونی چاہیے جو ورکر ہے یا امپلائی ہے کہ اس سے اس کی زندگی جو ہے ڈگنیٹی کے ساتھ اس کی اور اس کی فیملی کی گزر سکے، وہ محتاجی کی اور کانسپریسی کی زندگی نہ گزارے، وہ جو ہے اپنے لیے فوڈ اور کلودز اور ہاؤس وغیرہ جو ہے وہ افورڈ کر سکیں، وہ روزمرہ کی جو ضروریات ہوتی ہیں، جو ویجیٹیبلز وغیرہ ہیں، جو فروٹس ہیں، وہ خرید سکیں. ریمونریشن شیل بی سمپلیمنٹ اف نیسسری بائی دا مینز آف سوشل پروٹیکشن. ریمونریشن جو ہے جس طرح اسٹیٹ ہوتا ہے وہ آپ کے اس سے جو ہے مختلف قسم کے پیسے کاٹتا ہے اور اس کے بیس پہ جو ہے وہ آپ کو کیا کرتا ہے، پیمنٹ. مثال کے طور پر صحت کی سہولتی دیتے ہیں، آپ جب ریٹائر ہوتے ہیں وہ پینشن دیتے ہیں آپ کو، اور آپ کو گھر دیا جاتا ہے سرکار کی طرف سے، پھر وہ آپ سے پیسے کاٹتے ہیں آپ کو. تو کہتے ہیں کہ ان چیزوں کو سپلیمنٹ کیا جا سکتا ہے، ان کو جو ہے دوسری چیزوں کے ماتحت کیا جا سکتا ہے. دا رائٹ ٹو فارم اینڈ جوائن ٹریڈ یونین فار دا پروٹیکشن آف ہز انٹرسٹ، وہ اپنے انٹرسٹ کی پروٹیکشن کے لیے جو ہے ٹریڈ یونین کو جوائن کر سکتا ہے، اس میں شامل ہو سکتا ہے، اس کا ممبر رہ سکتا ہے. یہ کیا کیا گیا ہے، اس کو آزادی دی گئی ہے. ٹھیک ہے، اس کے بعد ہے ریسٹ اینڈ لیجر. اب ایک بندہ جو ہے، ہیومن بینگ جو ہوتے ہیں وہ مشین نہیں ہوتے، اور وہ کیا ہوتے ہیں، وہ تھکتے ہیں، ان کو آرام کی ضرورت ہوتی ہے، ان کو کھانے پینے کی ضرورت ہوتی ہے، ان کو سکون چاہیے ہوتا ہے، وہ مختلف تہواروں میں جاتے ہیں، وہ ایک دوسرے کے ساتھ تعلقات قائم رکھتے ہیں. تو اس وجہ سے جو ہے ریسٹ اینڈ لیجر کا رائٹ بھی دیا گیا ہے. یعنی اسٹیٹ کو کہا گیا ہے کہ آپ اپنے اس میں جو ہے ریسٹ اینڈ لیجر کو جو ہے انشور کریں. ایوری ون ہیز دا رائٹ ٹو ریسٹ اینڈ لیجر انکلوڈنگ ریزنیبل لمیٹیشن آف ورکنگ آورس. ہمارے اس پہ کیا ہو، ریزنیبل لمیٹیشن ہو کہ ہم ایک خاص ٹائم تک جو ہے کام کریں. مثال کے طور پر 8 گھنٹے کی ڈیوٹی ہو، 9 گھنٹے کی ہو، 10 کی ہو، اور اس کے بعد ہمیں چھٹی دی جائے. اور اگر ہم سے جو ہے زیادہ ورکنگ آور سے زیادہ جو ہے وہ کام لیا جائے تو اس کا اور ٹائم جو ہے ہمیں پی کیا جائے. اینڈ پیریوڈک ہالیڈیز، اور ٹائم ٹو ٹائم مطلب مہینے بعد یا 2 مہینے بعد یا 3 مہینے بعد ہمیں چھٹیاں دے. اسی طرح ہر ویک میں چھٹی ہونی چاہیے کہ اس میں وہ بندہ جو ہے آرام کر سکے اور وہ اپنی زندگی کو جو ہے اچھی طریقے سے گزار سکے.
دا رائٹ ٹو ریسٹ اینڈ لیجر ہیز بین کنسیڈرڈ ایز اے بیسک رائٹ. اگر آپ کسی کام میں بہت زیادہ بھی ایکسپرٹ ہوتے ہیں تو آپ اس کو لگاتار نہیں کر سکتے. آپ کو آرام کی ضرورت ہوتی ہے, سکون کی ضرورت ہوتی ہے, آپ اچھی زندگی گزارنے کے لیے. تو اس وجہ سے کہا گیا ہے کہ بندہ جو ہے وہ ریسٹ اینڈ لیجر جو ہے وہ کر سکتا ہے, اور یہ انسانی زندگی کے لیے ضروری ہے, کیونکہ اس سے آپ کے کام میں بھی امپرومنٹ آتی ہے اور آپ اپنی زندگی کو جو ہے اچھی طریقے سے گزار سکتے ہیں. ٹھیک ہے. اس کے بعد ہے اسٹینڈرڈ آف لیونگ. اسٹینڈرڈ آف لیونگ جو ہے یہ بہت زیادہ اہم رائٹ ہے, اور اس کو آپ سمجھنے کی کوشش کریں. اسٹینڈرڈ آف لیونگ ایڈیکویٹ فار دا ہیلتھ اینڈ ویل بینگ آف ہم سیلف اینڈ آف ہز فیملی. ہر بندے کا حق ہے کہ اس کے پاس جو ہے اس اسٹینڈرڈ آف لیونگ ہو, ایک اچھی زندگی گزارے, ایک معیاری زندگی گزارے, جس میں گھر جو شامل ہے, میڈیکل کیئر شامل ہے, اور کلودنگ جو ہے وہ شامل ہے. ٹھیک ہے. دا رائٹ ٹو سیکورٹی ان دا ایونٹ آف ان امپلائمنٹ, سکنس, ڈسیبلٹی, وڈوہڈ. ٹھیک ہے. اگر مثال کے طور پر وہ بیمار ہو جائے, یا وہ بے روزگار ہو جائے, یا ڈسیبل ہو جائے, معذور ہو جائے, ٹھیک ہے, تو وہ کیا کرے, یا مثال کے طور پر اس کی ڈیتھ ہو جائے تو اس کی بیوی بچوں کو جو ہے وہ اتنی پیمنٹ کرے اسٹیٹ کہ وہ اپنی زندگی جو ہے اچھی طریقے سے گزار سکیں, اور ان کی زندگی میں جو ہے کوئی مسئلہ نہ ہو. تو یہ کہا گیا ہے کہ اسٹینڈرڈ آف لیونگ جو ہے وہ ضروری ہے. مدرہڈ اینڈ چائلڈہڈ آر آلسو انٹائٹلڈ ٹو اسپیشل کیئر. جو مدر ہے اور اس کے جو بچے ہیں وہ کیا ہے, اسپیشل کیئر کے لیے, جب کوئی ان کو اسپیشل کیئر کی ضرورت ہوتی ہے, ان کے اسپیشل فوڈ ہوتے ہیں, تو اسٹیٹ کو جو ہے وہ پابند کیا گیا ہے کہ وہ اسٹینڈرڈ آف لیونگ جو ہے وہ اس کو مینٹین کرے اور اس کو انشور کریں. ٹھیک ہے. تو اسٹینڈرڈ آف لیونگ جو ہے وہ ہونی چاہیے. دا رائٹ ٹو اے اسٹینڈرڈ آف لیونگ از ایکسیپٹڈ ٹو پریزرو اینڈ پروموٹ دا انہیرنٹ ڈگنیٹی. ہر بندہ جو ہے وہ انہیرنٹلی اس کی ڈگنیٹی ہوتی ہے اور اس کا وقار ہوتا ہے. تو کہتے ہیں کہ ان چیزوں کو کیا کیا جائے, ان کی وائلیشن نہ ہو, اور اس کو اتنی ڈگنیٹی دی جائے کہ اس بندے کی جو ہے آرام سے زندگی گزار سکے. ٹھیک ہے. اور اگر ہمیں یہ ڈگنیٹی مطلب نہ ہو, اور ہمیں یہ چیزیں جو ہیں پروٹیکشن نہ ہو, تو اگر بندہ معذور ہوتا ہے, ڈسیبل ہوتا ہے, اس نے سروس بھی دی ہے اور آپ اس کی کیئر نہیں کرتے, تو اس طرح اچھے جو معاشرے ہوتے ہیں, آج کل آپ جو ہے ڈیولپڈ کنٹری میں دیکھتے ہیں کہ وہ اپنے جو سک یا انفارم پرسن ہوتے ہیں ان کے لیے اسپیشل کیئر بناتے ہیں. آپ دیکھتے ہیں کہ آپ کو اکثر گوگل کی طرف سے میں میسیج آتے ہیں کہ مثال کے طور پر اس میں اسپیشل پرسن کے لیے جو ویل چیئر پہ ہوتے ہیں, ویل چیئر لے جانے کے لیے اس جگہ میں جس کالج میں آپ پڑھتے ہیں سہولت ہے کہ نہیں ہے, اس میں جو ہے لوگوں کے لیے کتنا وہ ہے. ٹھیک ہے. جو فیسلٹیز ہے وہ پرووائڈ کی گئی ہیں اگر وہ لوگ ڈسیبل ہیں, ویک ہے, یا سک پرسن ہیں. اور اسی طرح جو ہمارے اولڈ ہوتے ہیں جس کو ہم کہتے ہیں سینئر سٹیزنز, ان کو بھی جو ہے اسپیشل کیئر کی ضرورت ہوتی ہے. تو ان کے لیے بھی بہت زیادہ جو ڈیولپڈ کنٹری ہے انہوں نے کیا کیا ہوا ہے, سہولیات بنائی ہیں. ٹھیک ہے. اچھا, اب اگر آپ کا کوئی کویشچن ہے تو آپ اس کو دیکھیں, اس میں ایک لیکچر اور ہے انشاءاللہ, پہلے ختم ہو جائے گا, اور ہم جو ہے نیکسٹ ویک میں جو ہے دوسرے ٹاپک کی شروعات کریں گے. آپ اپنے جو ہے اس ویڈیو کو دیکھیں. اگر آپ کو کوئی بھی ایشو ہے, آپ کو کوئی بھی پرابلم ہے, آپ کو کسی بات کی سمجھ نہیں آئی, تو آپ مجھ سے پوچھ سکتے ہیں. آپ اپنی اسٹڈی کو جاری رکھیں, اور جو نیا اسائنمنٹ میں نے آپ کو دیا ہے اس کو جو ہے لازمی طور پہ کریں. ٹھیک ہے. اور اس چیزوں کو جو ہے آپ پڑھیں, یہ آپ کے لیے بہت زیادہ ضروری ہے, کیونکہ یونیورسل جو یو این او ہے اس میں چارٹر میں بھی لکھا گیا ہے کہ وہ بھی ہیومن ڈگنیٹی کو کیا کرے گا, انشور کرے گا. اور ایجوکیشن ایسی ہونی چاہیے, آگے ہم پڑھیں گے بھی, کہ جس میں لوگوں کو بتایا جائے کہ ان کی جو ہے رائٹس کیا کیا ہوتے ہیں. ٹھیک ہے. آپ اپنی جو جو آپ کا اسائنمنٹ ہے آپ مجھے سبمٹ کر سکتے ہیں. آپ اپنی اسٹڈی کو جو ہے کنٹینیو کر